अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे और खुशबाश होंगे। माज़रत फिर से खुशबाश मेरे मुंह से फ़रवानी में निकल जाता है, लेकिन आजकल वो हालात नहीं है। पाकिस्तान के हालात बहुत ही तशवीशनाक हुए हैं, होते जा रहे हैं। और आपको जैसे कि पता है कि अरशद शरीफ साहब की मौत के बाद तो चीज़ें और भी ज़्यादा वर्स्ट हो गई हैं। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि पिछले काफ़ी दिनों से ट्विटर के ऊपर ट्रेंड चलाए जा रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़। हमारे इदारों को काफ़ी अरसे से मुतनाज़ बनाया जा रहा है, जिसके ऊपर फ़ौज एक लंबे अरसे से खामोशी ताने हुई थी। अब फाइनली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जनाब DGISPR ने, और उनके साथ DGISI भी थे। हालांकि ये एक अपने आप में एक तारीख है, क्योंकि इससे पहले कभी ऐसा नहीं होता कि DGISPR और DGISI जो हैं वो इकट्ठे बैठे हैं और लोगों के सवालात के जवाबात दें। अब जनाब आली ऐसा क्यों करना पड़ा और कितनी ख़तरनाक बातें हो रही हैं, इसके पीछे का जो पूरा लुबे लुबाब था, इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद, इमरान खान को किस तरह से उनकी साजिश का बयानिया जो है उसके बारे में, और ख़ास तौर पे सलमान इकबाल साहब जो कि ARY के ऑनर हैं, उनको पाकिस्तान लाने का प्लान किया जा रहा है और उनको भी शामिल तफ्तीश करने का फ़ैसला किया जा रहा है। क्या हैं ये सारी बातें, क्या हैं ये सारी चीज़ें, वो मैं आपको बताऊँगी। अगर मुझसे कोई मिस्टेक हो जाए उसके लिए एडवांस माज़रत चाहूँगी, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगी कि जिस तरह से मेरी समझ में आया है मैं उसी तरह से आपको बयान करूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आप लोग जानते हैं कि पिछले काफ़ी महीनों से, तकरीबन 1 साल से, जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ बहुत ट्रेंड चलाया जा रहा है। यहाँ पे मैं सिर्फ एक बात करूँगी कि सिर्फ इसमें PTI के लोग इन्वॉल्व नहीं थे, बल्कि PMLN की तरफ से मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने जलसा गुजरांवाला जब किया था, वहाँ पर भी उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को टारगेट किया था। इस चीज़ को लेकर एस्टैब्लिशमेंट ने ये बात मान ली है। DGISPR और DGISI ने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि जो चीज़ें हमसे माजी में गलत हो गई हैं उनको छोड़ दिया जाए, लेकिन आइंदा इसको ठीक करने के लिए उन्होंने कहा है कि हम कभी भी सियासत में अब नहीं आएंगे, कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। उसकी रीज़न उन्होंने क्या बताई है? रीज़न उनकी बातों से जो मैंने मेरी जो परसेप्शन है या जो मेरी समझ है, जो मेरी समझ में आया, वो ये है कि वो बहुत ज़्यादा हर्ट है। हर्ट क्यों है, उनका दिल क्यों टूटा हुआ है? क्योंकि आप जब किसी को बनाते हो, कहते हैं जब तुम किसी के ऊपर एहसान करो तो फिर तुम उसके शर से बचो। ये बिल्कुल कहानी ऐसी है कि एक चूहा पानी में गिरा हुआ था, ऊपर से बाज गुजरा, उसने सोचा कि क्यों ना मैं इस चूहे की जान बचाऊं। उसने उसको पानी से निकाला, लेकिन चूहा ठिठर रहा था। उसने कहा ये मर जाएगा। तो बाज ने सोचा कि मैं इसको अपने परों की गर्माहट देता हूँ, गर्माइश देता हूँ, उसके बाद ये जब ठीक हो जाएगा तो मैं उड़ जाऊंगा। लेकिन जब बाज उड़ने लगा तो उसने देखा कि उसके पर जो हैं वो वही चूहा जिसके साथ उसने नेकी की थी वो कुतर चुका हुआ था। तो ये तो मौला अली का भी फरमान है कि जी जिसके साथ तुम नेकी करो उसके शर से तुम बचो। तो ऐसा ही हुआ है कि इमरान खान साहब को एस्टैब्लिशमेंट ने सपोर्ट किया, उनकी पार्टी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, और आज वही पार्टी के कुछ वज़रा, कुछ गंदे लोग, जिस तरह के फैसल वाउडा ने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान के पीछे कुछ गंदे लोग हैं। मैं इमरान खान के ऊपर डायरेक्ट तनकीद नहीं कर रही, मैं ये कहती हूँ कि इमरान खान गलत हाथों में चले गए हैं, गलत लोगों की रविश पे चल निकले हैं, जिसका इजहार DGISPR ने किया, जिसका इजहार DGISI ने किया। उन्होंने कहा कुछ बड़े ख़तरनाक किस्म के हकायक हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जो अरशद शरीफ वाला मामला है, इसको पूरी तरह से मुल्क के ख़िलाफ़ एक एजेंडे के तौर पे चलाया जा रहा है, और वो कह रहे हैं कि जी हम इस साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। साथ ही उन्होंने डायरेक्ट नाम लिया ARY चैनल का। इससे पहले जितने भी चैनल्स के नाम लिए जाते रहे हैं उसमें निजी चैनल का लफ्ज़ इस्तेमाल होता था, बराह रास्त किसी का नाम नहीं लिया जाता था। यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूं कि वो लोग जो ये समझते हैं कि ARY हक और सच की आवाज़ है, तो ARY लंदन के अंदर बैन हो चुका हुआ है। वो अपने नाम और अपने लाइसेंस से प्रोग्रामिंग नहीं कर सकते। यहाँ तक कि उन्होंने 11 गलत खबरें शेयर की, जिन पे मुतअद्दिद बार उनको जुर्माना जो है वो पे करना पड़ा है। अच्छा, काफ़ी अरसे से सलमान इकबाल साहब जो ARY के ऑनर हैं वो पाकिस्तान में नहीं आते हैं, वो यहाँ से जा चुके हैं। कुछ लोग उनको मफरूर कहते हैं, कुछ लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान की सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए सलमान इकबाल साहब जो हैं वो अब पाकिस्तान में नहीं रहते हैं। तो DGISI ने कहा कि DGISPR ने भी ये कहा कि अरशद शरीफ की कत्ल की मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए, और इसमें सबसे पहला नाम उन्होंने लिया है खुद सलमान इकबाल का कि उनको पाकिस्तान आना चाहिए, बल्कि आना नहीं चाहिए, उन्होंने कहा उनको लाना चाहिए और उनको यहाँ लाकर शामिल तफ्तीश
کرنا چاہیے۔ اچھا، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک دن پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کیا تھا۔ اس ویڈیو میں نے، اگر آپ نے وہ ویڈیو اب تک نہیں دیکھا تو لازمی دیکھیں، جس میں نے آپ کو بتایا کہ ارشد شریف کے قتل میں کس طرح سے سلمان اقبال صاحب کے چینل اور ان کا نام بھی آ رہا ہے مبینہ طور پہ۔ وہ میں نے اس لیے کہا تھا کیونکہ ارشد شریف کے بارے میں DGI/SPR نے بھی آج ہو بہو وہی باتیں کی ہیں جو کل میرے سورس نے مجھے بتائی تھیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ارشد شریف کی جان کو پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں تھا، وہ پاکستان سے جانا بھی نہیں چاہتے تھے، لیکن انہوں نے ڈائریکٹ نام لیا KP کے گورنمنٹ کا۔ انہوں نے کہا کہ وہاں سے کچھ لوگ بار بار ان کو یہ سیکیورٹی الرٹس اور تھریٹس جاری کر رہے تھے، جس میں وہ بار بار ان کو کہتے تھے ارشد شریف کو کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، آپ یہاں سے چلے جائیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ وہ دبئی گئے، اور دبئی میں جا کر جب ان کا ویزا ختم ہوا تو اس کے بعد وہ گئے آگے کینیا میں۔ اب کینیا کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ وہ لوگ جو یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ ان کے پاس صرف آپشن ہی کینیا کا بچا تھا، تو انہوں نے کہا کہ آن ارائیول ویزا پاکستان کے علاوہ 34 ملک ہیں جہاں پر اگر پاکستانی پاسپورٹ آپ لے کر جائیں تو آن ارائیول ویزا آپ کو مل جاتا ہے، لہٰذا وہ لوگ جو یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں وہ بھی غلط کہہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جو نظریہ ہے وہ 100% جھوٹ ہے۔ پہلی بار انہوں نے عمران خان کا ڈائریکٹ نام لے کر کہا ہے کہ ان کا نظریہ 100% جھوٹ ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان کو غیر قانونی کام کہتے تھے۔ DGI/SPR نے بھی یہ کہا، DGI/SI نے بھی کہا کہ عمران خان ان کو غیر قانونی کام کہتے تھے، جس پہ فوج ان کو انکار کرتی تھی، اور وہ آ کر باہر رات کو ان کے پاس بیٹھے ہوتے تھے اور دن کو آ کر اپنی ہی فوج کو گندا کرتے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا عمران خان نے فوج کو متنازع بنایا، لوگوں کی نظر میں ان کا اعتماد ختم کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک غیر ملکی بیرونی ایجنڈا ہے کہ جس میں کہا یہ جاتا تھا، آج سے کئی سال پہلے جو ہمارے دشمن تھے وہ کہا کرتے تھے کہ جب کسی ملک کو کمزور کرنا ہو تو آپ اس کی فوج کو کمزور کرو۔ یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ DGI/SPR کہہ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کر رہے ہیں عمران خان۔ پھر انہوں نے کہا کہ ملک میں فتنہ اور فساد پھیلانے کی کوشش کی گئی اور کی جا رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہوگا عمران خان صاحب نے ایک بیان جاری کیا جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب ہم ہومیوپیتھک نہیں بلکہ پراپر طریقے سے علاج کریں گے۔ یہ ڈائریکٹ دھمکی کس کو ہے؟ یہ دھمکی ہے نام نہ لیتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کو، اسی لیے اسٹیبلشمنٹ آج کھل کے سامنے آئی۔ آج انہوں نے بیٹھ کر سب کے سامنے اوپنلی بات کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ سائفر کے جو الزامات لگائے گئے ہیں وہ بھی غلط ہیں، رجیم چینج کے الزامات جو ہیں وہ بھی غلط ہیں، اور جنرل باجوہ کے بارے میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے ہماری خاطر قربانی یہ دی ہے کہ انہوں نے عمران خان کو ڈائریکٹلی DGI/SI نے کہا کہ میری آنکھوں کے سامنے آفر کی تھی عمران خان لوگوں نے، ان کی پارٹی نے کس کو، جنرل باجوہ کو، کہ آپ کو ہم تا حیات یعنی کہ پوری عمر کی ایکسٹینشن دیں گے، آپ پوری عمر کے لیے جو ہے وہ جنرل رہیں گے، لیکن جنرل باجوہ نے اس کو ٹھکرا دیا، اور انہوں نے فوج کی خاطر، ہماری خاطر اور اپنے اوپر سارے الزامات لیے۔ تو یہ سب کچھ ان کا کہنا تھا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ارشد شریف کے قتل کے پیچھے بھی انہی لوگوں کا ہاتھ ہے، اور اعلیٰ تحقیقاتی وفد جو ہے وہ کینیا جا چکا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے آفر کیا ہے اقوام متحدہ کو کہ اگر وہ بھی اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں تحقیقات میں تو ان کو بھی اوپنلی آفر ہے، جو بھی آنا چاہے وہ آ سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سلمان اقبال صاحب کو کس طرح سے پاکستان لایا جاتا ہے اور کس طرح سے شامل تفتیش کیا جاتا ہے، اور آنے والے دنوں میں ان کے خلاف کیا کیا کارروائی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے۔ یہ سارا احوال جو میں نے آپ کو بتایا، یہ میں نے خود سے نہیں بتایا بلکہ میں نے آپ کو بتایا DGI/SI اور DGI/SPR کی پوری پریس کانفرنس کا لب لباب۔ اب آپ لوگوں کی باری ہے، آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، ایگری کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں، ڈس ایگری کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں۔ میں پرسنلی آپ کو جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔